सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। एटम बम होंदिया शाहीन ते गौरी होंदिया हमारी एक तकरीर लाओ ना जिसके अंदर हमने मुल्क और मिल्लत के खिलाफ कोई बात की हो, लेकिन वो मंग पना मोहम्मद बख्शा बेपरवाह जनाबों, तुमने हुजूर से बेवफाई की, अब बताओ न तुम सदमे हमें देते न हम फरियाद यूं करते, न खुलते राज सर बस्ता न यूं रुसवाइयां होती। हम तो पी गए और जो बातें आज हो रही हैं हमें पता ही नहीं तुम्हारे खिलाफ क्या हो रहा है। तुम ला तशरून के दर्जे में चले गए। हर चीज की माफी हो सकती है, लेकिन जब रसूलुल्लाह से गद्दारी हो जाए फिर इसकी माफी नहीं है। हमने समझा था वो एक बाहर फिर रहा है, वो कहता है ये गद्दार है, ये कहते हैं वो गद्दार है, अब है कौन ये फैसला आने वाला वक्त कर देगा। फिर के गली गली तबाह और ठोकरें सबकी खाए क्यों, अकल जो दिल को दे खुदा फिर तेरी गली से जाए क्यों। ये क्या बातें करते हो तुम, जिन्ना यार खरीद न कीता। हजरत अब्दुल्ला बिन उनैस हुजूर की नात पढ़ते हुए कह रहे थे हुजूर के सामने, कुन तो इज़ा हम्मन नबिय्यु बिकाफिरी सबक़तु इलैहि बिल लिसान व बिल यदी। और मैं सुनो क़यामत तक मेरे महबूब के गुलामों, अभी रसूलुल्लाह किसी बंदे का इरादा ही करते थे तो मैं बढ़कर हाथ और तलवार से उसका काम तमाम कर देता था। हाँ ये है, ये बात है। जिन्ना यार खरीद न कीता, जिन्ना यार रसूलुल्लाह के दुश्मन में धमकी भी न ला सके और सफीर भी न कट सके, तो मुड़ के मैं पूरे रस्ते में ज़हन सोचता आया और मैं कहा यार फ्रांस विच रहने वाले मुसलमान ते एहतजाज करन, अमरीका विच रहने वाले मुसलमान ते एहतजाज करन, जेड़ा मुल्क बनिया ही हुजूर दे नाम ते होवे, आज सानू इत्थे भी एहतजाज करना पिया। अब इसके बाद आपको फैसला करना होगा कि 72 साल में आपने कैसे लोग आगे लाया। जे साढ़े लब्बैक दे कोल होंदी ना असी पहले दिन इन्हां नू वट करा देना सी। ये तो गूगल दी रिपोर्ट है ना कि 60% पूरी दुनिया जो हरामी ज्यादा फ्रांस में पैदा होते हैं। हरामजादे तो हुजूर के बारे में बात करता है, हुजूर के बारे में बात करता है। हम जो हाजिर हैं हमारे बारे में बात करना, ऐलान जिहाद करो इसके खिलाफ। मन सब्बा नबियन, मौलाना फारूक उल हसन साहब ने क्या पूरा उम्मत मुस्लिमा का इस वक्त यही बयानी है। मुझे बड़ी अच्छी लगी ये बात, आपने इस बयानियों को पूरी दुनिया में आप आम करना है। मन सब्बा नबियन, ऐंज नहीं फक्तलू दी आवाज फ्रांसीसी चूड़े तक जाए, चूड़े दे यारां तक भी जाए, बरतानिया दे वजीर खारजा तक भी जाए। जो कहता है हम फ्रांस के साथ हैं, सुनो हम मोहम्मद अरबी के गुलाम हैं, सदियों के बाद हमारा ऐलान भी सुन। तू फ्रांस के साथ है तो हम रसूलुल्लाह की गुलामी में सर लेकर हाजिर है। बातें करते हो। मन सब्बा नबियन और मन सब्बा नबियन और मन सब्बा नबियन और मन सब्बा नबियन और मन सब्बा नबियन, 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 मन सब्बा नबियन। हम हुक्मरानों और उनके यारों को ये कहना चाहते हैं, और कोई राज खुल जाए कल, और कोई राज खुल जाए। अभी तो असेंबली पर ये हो रहा है ना कि तुमने ये किया वो किया, ये किया वो किया, और भी रब मेरा रब रब है, उसकी खुफिया तदबीरों से बचो। मकरू मकरन व मकरना मकरा, मालिक होकर कह रहा है उन्होंने मकर किए फिर हमने खुफिया तदबीर फरमाई। और फंजुर कैफ कान आकिबत मकरहिम, फिर उनके मकर का अंजाम देखो। ए ना होवे तुहाडे मकरां दे अंजाम भी दुनिया वेख लवे। तुसां जिस तरीके नाल चूड़ी छड्डी और लबैक ना कीता जुल्म, असा तो हुजूर दी वजह तो कीता बर्दाश्त, लेकिन रब रब है। हुजूर ने फरमाया सब तो बड़ा गैरतमंद रब है, और उसने सारा कुछ अपने हबीब वास्ते बनाया। ये सारा जेड़ा खैमा अफलाक का इस्तादा खड़ा है ना, ये रसूलुल्लाह दी वजह तो खड़ा है। असी तो तुहानू कुछ नहीं किया, असी तो तुहानू कुछ नहीं किया। मौलाना खुदा बख्श खैर पूरी नू कुत्ती भौंकी, कुत्ती मर गई, मौलाना वापस आके खड़े हो गए, फरमाया कुतिया मैंने तुझे कुछ नहीं कहा, ये तो मेरे रब की गैरत ने गवारा ने किया
کہ تو اس کے بندے کو بھونکی کیوں ہے اور مولانا نو کتی بھونکے تو سلامت نہ رہے تے رسول اللہ نال کوئی غداری کر جائے پھر کس طرح سلامت رہ سکتا؟ ہم نے تو کسی کو کچھ نہیں کہا. جبر و کار نہیں یہ عشق و مستی ہے. جبر و کار نہیں یہ عشق و مستی ہے. یار دی گل سنا ملا اور نہ لمے پینڈے پا ملا نہ علمہ وچ پھسا ملا. سبحان اللہ کیا بات ہے. آپ کی عظمتوں کو سلام. اس مبارک دن حضور نے فخر بھی تو آپ لوگوں پر ہی کیا ہے نا. قیامت والے دن جب رسول اللہ چلیں گے نا تو ساتھ آپ بھی ہوں گے اور میرے جیسا بھی گناہگار ہوگا اور پھر اس دن تو منظر ہی پھر عجیب ہوگا نا. آج جو لوگ اتنا ہاتھ اٹھاتے ہیں پھر اتنا اٹھاتے ہیں پھر کہتے ہیں یہ سیاسی نعرہ ہے, کوئی کہتا ہے مذہبی نعرہ ہے, کوئی کہتا ہے پنجابی نعرہ ہے, اور میں آکھا جیڑا بھی ہے گل تو حضور دی ہے نا. کیوں کام ہے ان کے ذکر سے پنجابی نعرے سے ہوا یا عربی سے ہوا؟ یہ کیا باتیں ہوئی؟ پیڑا اور تے پھکیاں اور سدھا کہہ تیری زبان تے رب اپنے حبیب دا نام چڑھن نہیں دیندا. گل اے وی وچ کسے اور کول اے ہو جائے حضور دے غلام ہیں تے ساڈے سامنے آئے پچھو بہ کے بڑ بڑ کرنی ہو رہے میدان لاؤ. ایک طرف تسی اسی ادھر رکھ دیں دیا موچی دروازے جنہوں کوئی بہو مانے مذہبی سیاسی نو مینار پاکستان رکھے ایک کو دن رکھ دیں دیا گلہ کرنے ہو تسی جیسے نو جیڑا بھی اٹھتا ہے لبیک دے خلاف اسی جرم ہے کیتا ہے کہ جس طرح علامہ فاروق الحسن صاحب فرما رہے حسن بھائی کہنے میں جتھے بھی گیا دودھ پیندے بچے بھی کہہ رہے ہیں لبیک ہے یا رسول اللہ. اے درد ہویا تو انہوں اے تو شکر ادا کرو حضور دی امت موہ ہوتے تے بچے ہوتے موہ ہوتے دودھ پینے بچے ہوتے بھی اور جوان جڑے پتنی کی کرتے گانے گاندے سن اور بھی جناب جھومدے موٹر سائیکل تے بھی میں نے ایک ٹرک ڈرائیور ملیا میاں والی دا میں نے ملن آیا کہنے لگا میں ہوتے جناب سکھر کول گزر رہے ٹرک ہوتے میں نے نعرے دی آواز آ رہی رات دے ٹائم میں کہا کی ہویا کہنا میں انج ویکھیا تے موٹر سائیکل تے میرے جنے پیچھے لبیک لکھے ہویا سی تے میرے ٹرک نال موٹر سائیکل لا کے کہہ رہے سی لبیک یا رسول اللہ. ادھی رات دا ویڑا ٹرک دے پیچھے لبیک لکھیا انہیں کہا یار میں بھی حصہ پا دے وہاں تسی کہنے پاسے ٹور پہ ہو گال وچ ہو رہے وے جڑی میں کہندا سی کسی نو نہ سمجھ آوے تے او تے پھر لقمان حکیم کول بھی کوئی نہیں ہوئی دوائی جے سمجھ آ جائے تو ٹرک ڈرائیور نو آ جائے دودھ پیندے بچے نو بھی آ جائے. اے پاکستان دیا بنیادہ وچ خون ہے شہیداں دا. اے 1857 تو لے کے 1947 تک جڑا خون حضور بہ گیا اس دا اندازہ ہی کوئی نہیں نا وہ تو مورخین نے لکھے ہی کوئی نہیں. تے 47 ویلے جڑا بیا شاہ جی فرما رہے سن وہ کتنا خون بہ گیا اس دی بنیادہ وچ شہیداں دا خون ہے. لوگاں پاکستان دا کوئی اور بیانیاں بنانا چاہیا سی رب نے اپنی خفیہ تدبیر دے ذریعے وہ پاکستان نہیں عالم اسلام دا بیانیاں بنا دیتا اور من سب پہ نبیین اور من سب پہ نبیین اور یہ بیانیاں پاکستان کا بنا ہے.